समर डिजिटल से मैं हूं हामिद और रहमान। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 6,500 कोरोना के जो मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से जो अमवात हैं वो 12 अमवात रिपोर्ट हुई जो कोरोना वायरस के नतीजे में इंतकाल कर गए हैं। मुल्क भर में इस तक जो पॉजिटिविटी रेट है, जो मुस्बत केसेस की जो शरह है वो 11% तक जा पहुंची है। इससे पहले हम ये देख रहे थे कि कुछ अर्सा कबल यानी कि गुज़िश्ता महीने ये शरह जो है वो 1 से 2% तक थी, जो अब 11% तक पहुँच गई है। इसी तरह सिंध में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान जो है 3,500 कोरोना के मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 3 अमवात जो है वो कराची से रिपोर्ट हुई हैं। इसी तरह पंजाब से तकरीबन 1400 केसेस जो है मुस्बत केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 4 अमवात पंजाब से रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 4 ही अमवात जो है वो इस्लामाबाद से भी रिपोर्ट हुई हैं। तो जो कराची है, यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह जो है तेज़ी से उसमें इजाफा हो रहा है। पहले हमने ये देखा था कि सिर्फ कराची ऐसा शहर था जहाँ पर जो है वो ओमिक्रॉन के नतीजे में कोरोना केसेस की शरह जो तेज़ी से बढ़ रही थी, लेकिन अब हम ये देख रहे हैं कि मुल्क के जो दूसरे शहर हैं वहाँ पर भी ये पॉजिटिविटी रेट जो है वो 10 से 12% तक जा पहुँचा है। कराची में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना मुस्बत केसेस की शरह जो है वो 45% रही है, जबकि इसी तरह लाहौर में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह जो है वो 12% तक पहुँच गई। इससे पहले कि हम बाकी शहरों का तस्करा करें कि मुजफ्फराबाद में भी कोरोना मुस्बत केसेस की शरह जो है एकदम से जंप लेकर 20% तक पहुंच गई, जबकि हैदराबाद में ये शरह जो है 17% रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह रावलपिंडी में 13% है, इस्लामाबाद में 12% है, सवाबी में 11% और पेशावर में भी ये मुस्बत केसेस की जो शरह है वो 12% रही है। इसके अलावा जो दीगर शहर हैं जिस तरह कोटरी है, मीरपुर है, गिलगित है, मर्दान है, बहावलपुर है और फैसलाबाद है, यहाँ पर भी जो मुस्बत केसेस की जो शरह है वो 7, 8 और 9% रही है। माहिरीन का ये कहना है कि ज़ाहिर है इससे ये बात साबित है कि जो मुस्बत केसेस की शरह पहले बहुत कम थी, अब वो तेज़ी के साथ मुल्क भर में फैली और वो केसेस की शरह यूँ लगता है कि बाकी शहरों में भी 10% से ऊपर चली जाएगी। माहिरीन का ये कहना है कि ज़ाहिर है जहाँ आम अफराद मुतासिर हो रहे हैं, हमारी वहाँ पर मुख्तलिफ अस्पतालों में बात हुई है, हमारी मुख्तलिफ माहिरीन से बात हुई और उनका ये कहना है कि जो डॉक्टर्स हैं, जो पैरामेडिकल स्टाफ है, जो नर्सेज है या जो दूसरा तिब्बी अमला है या गैर तिब्बी अमला है अस्पताल का, वो भी जो है कोरोना वायरस के नतीजे में तेज़ी से मुतासिर हुए और उनकी बड़ी तादाद जो है वो घरों में आइसोलेशन में है। हमारी पीएमए के रहनुमाओं से बात हुई है, जो उनके सेक्रेटरी हैं डॉक्टर कैसर सजाद, उनका ये कहना है कि एक अंदाजे के मुताबिक गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान बड़ी तादाद में जो है हेल्थ केयर वर्कर्स जो है कोरोना वायरस से मुतासिर हुए। कोई लगभग 700 के करीब, एक अंदाज़ा उन्होंने बताया कि 700 के करीब जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वो जो है कोरोना वायरस से मुतासिर हैं। डॉक्टर्स का ये कहना है, जो माहिरीन है हमारी उनसे बात हुई है, जो फैसल महमूद हैं आगा खान के, उनसे हमारी बात हुई है, या इसी तरह जो अब्दुल बारी खान हैं उनसे हमारी इंडस के बात हुई। उनका ये कहना है कि डॉक्टर्स को ये जो इन्फेक्शन है वो मरीजों से नहीं लगा, यानी कि अस्पताल से वो मुतासर नहीं हुए, बल्कि ये जो कम्युनिटी में जो तकरीबात हुई हैं, कम्युनिटी से इनको ये वायरस जो मुंतकिल हुआ। और उनका ये कहना है कि जहाँ आम अफराद जो है वो एहतियात नहीं कर रहे, SOPs पर अमल नहीं कर रहे, वहाँ बड़ी तादाद में हमने देखा है कि डॉक्टर्स भी जो है अब एहतियात नहीं कर रहे, वो मास्क अमूमन महफिलों में उतार देते हैं, दोस्तों में जो है वो SOPs का ख्याल नहीं रखते, तो जिसके नतीजे में डॉक्टर्स बड़ी तादाद में कोरोना वायरस से मुतासर हुए। हमारी जिना अस्पताल के ENT वार्ड के जो सरबराह हैं डॉक्टर अब्दुल रज़ाक डोगर, उनसे हमारी बात हुई। उनका कहना है कि उनके वार्ड में 5 जो मरीज़ थे जिनके ऑपरेशन होने थे वो कोरोना वायरस से मुतासर हुए। इस तरह उन्हीं के वार्ड में 6 जो ये कह सकते हैं कि जी जो उनके जो कंसल्टेंट हैं एक वो मुतासर हुए हैं, उनके 4 जो PGs हैं वो कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि ऑपरेशन थिएटर के 2 स्टाफ समेत जो उनके तकरीबन कोई 10 के करीब जो अमला है वो कोरोना वायरस से मुतासर हुए और इसके नतीजे में जो मेजर ऑपरेशन थे वहाँ वो मुलतवी हुए हैं। ताहम उनका ये कहना है कि जो प्रोसीजर्स थे वो हम कर रहे हैं, जो मामूली नौइयत के ऑपरेशन है वो कर रहे हैं, क्योंकि ENT में ज़ाहिर है नाक, कान और हलक का मामला होता है और जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है वो ज़ाहिर है इसी हिस्से को ज़्यादा मुतासर कर रहा है, तो इसलिए वहाँ के लोग जो है बड़ी तादाद में मुतासर हो और इसीलिए उन्होंने जो बड़े मेजर ऑपरेशन थे वो नहीं कर रहे और जो प्रोसीजर्स उनको उन्होंने जारी रखा हुआ है। हमारी जिना अस्पताल में बात हुई, वहाँ तकरीबन इस वक्त कोई 25 के करीब जो अफराद हैं वो कोरोना वायरस के वार्ड में दाखिल हैं, मुतासिर हैं। हमारी सिविल हॉस्पिटल में बात हुई है, उनका ये कहना है कि सिविल अस्पताल में जो मेडिकल वार्ड 5 था उसे दोबारा कोरोना वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया, क्योंकि वहाँ बड़ी तादाद में कोरोना के पेशेंट दाखिल होना शुरू हुए थे और अब वहाँ पर तकरीबन कोई 50 अफराद ऐसे हैं जो कोरोना वायरस के नतीजे में वार्ड में दाखिल हैं। इसी तरह जिना अस्पताल का मेडिकल 5 जो है वहाँ पर भी PGs और डॉक्टर्स और जो एक कंसल्टेंट है वो कोरोना वायरस से मुतासिर
متاثر ہوئے ہیں ان کا بھی کہنا ہے کہ وہاں پر بھی کوئی 8 سے 10 افراد طبی عملے کے ایسے ہیں جو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں وہ کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں، اور اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈاکٹرز کو 5 دن کے لیے وہ جو ہے وہ کرنٹینہ میں رکھا جا رہا ہے، اس کے بعد ان کو دوبارہ جو ہے وہ اسپتال بلا لیا جا رہا ہے، کیونکہ عملے کی کمی ہے اور کرونا پیشنٹس کا بھی جو ہے دباؤ بڑھ رہا ہے، تو اس لیے ان سے ڈیوٹیز لی جا رہی ہے۔ ہماری محکمہ صحت کے جو ذمہ داران ان سے بات ہوئی ہے، پی ایس ایل کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں اور جو کھلاڑی ہیں وہ ہوٹل میں پہنچ چکے ہیں، آفیشل جو ہے وہ آ چکے ہیں، تو جو ہوٹل کا عملہ ہے، جو کھلاڑی ہیں اور جو نیشنل اسٹیڈیم کا عملہ ہے، ان کا جو ہے گزشتہ روز ٹیسٹ کیا گیا تھا، جس کے بعد جو نیشنل اسٹیڈیم کے 9 عملے کے افراد ہیں، اسی طرح 2 کھلاڑی ہیں، 2 ٹیم آفیشلز ہیں، اور اسی طرح ہوٹل کے عملے کے 40 جو ملازمین ہیں ان میں کرونا وائرس پازیٹیو آیا ہے اور ان کو جو ہے وہ کرنٹینہ میں رکھ دیا گیا ہے۔ جبکہ ہماری جو ڈائریکٹر ہیلتھ ہیں کراچی کے، ان سے بات ہوئی ہے، ڈاکٹر اکرم سلطان کا یہ کہنا ہے کہ جو نیشنل اسٹیڈیم کا عملہ ہے ان کو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ ان کی آمد و رفت کو محدود کیا جائے اور ان کو تمام سہولیات جو ہے نیشنل اسٹیڈیم میں ہی مہیا کی جائیں۔ ڈاکٹر اکرم سلطان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے تیاریاں کی جا رہی ہے۔ ایک میڈیکل ایمرجنسی یونٹ جو ہے وہ نیشنل اسٹیڈیم میں قائم کیا گیا ہے، جس کے ساتھ 2 ایمرجنسی بیڈز موجود ہیں، مرد و خواتین ڈاکٹر سمیت جو پیرامیڈیکل اسٹاف اور نرسز ہیں وہ بھی وہاں پر تعینات ہوگی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ نہ کرے اگر کبھی ایمرجنسی میں ہمیں ضرورت پڑی تو بیڈز کی تعداد 10 تک ہم بڑھا سکتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ آرتھو فزیشین ہیں، آرتھوپیڈکس ہیں، کنسلٹنٹس ہیں اور نیورولوجسٹ ہیں، اور جو ہارٹ اسپیشلسٹ ہیں وہ بھی وہاں پر تعینات کیے جائیں گے، تاکہ اگر شائقین میں سے یا کھلاڑیوں میں سے کسی کو کسی میڈیکل کوئی طبی ضرورت پڑتی ہے، ان کو جو ہے کوئی ایمرجنسی پڑتی ہے، تو ان کا وہاں پر فوری طور پر وہاں پر ان کو یہ سہولیات میسر آ سکتی ہیں۔ تو اس وقت جو ہے صورتحال جو ہے تیزی سے خراب ہوتی جا رہی ہے، کرونا وائرس کے کیسز جو تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ جو ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہر فرد اپنی ذمہ داری کا احساس کرے، یعنی کہ ہر فرد ماسک پہنے، سوشل ڈسٹینسنگ ہے اس کو برقرار رکھے، بھیڑ میں جانے سے گریز کیا جائے، تو جو ہم اس کی جو انفیکشن ریٹ جو ہے کرونا وائرس کو، اس کو ہم روک سکتے ہیں۔ کیونکہ اس وقت دیکھا یہ جا رہا ہے کہ کوئی بھی فرد جو ہے وہ احتیاط اس طرح نہیں کر رہا جس طرح کرنی چاہیے۔ ماسک اگر پہنا جا رہا ہے تو بحالت مجبوری پہنا جا رہا ہے، اس کو بچاؤ کے لیے نہیں پہنا جا رہا ہے، کیونکہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ وہ ماسک جو پراپر جو ہے اپنا چہرہ جو ڈھانپا جاتا ہے اس کو نہیں ڈھانپا جا رہا۔ تو اس وقت مجھ سمیت ہر فرد کی ذمہ داری ہے کہ اگر ہم کرونا وائرس سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو ہم اپنی ذمہ داری کا جو ہے وہ احساس کریں، کیونکہ اب شہر میں دوبارہ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز سے گرد آلود جو ہے وہ جھکڑ چلے ہیں، جس کے نتیجے میں ظاہر ہے خشک ہوائیں ہیں، بیماریاں مزید بڑھیں گی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹرز نے اب یہ کہہ دیا کہ اگر کسی کو نزلہ زکام ہے تو وہ اس کو جو ہے وہ کرونا ہی کنسیڈر کرے اور خود کو آئسولیشن میں لے جائیں، یا ہو سکے تو 2 دن بعد اپنا جو ہے کرونا ٹیسٹ کروا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ لیکن عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ ڈاکٹرز کا یہ کہنا ہے کہ لوگ ٹیسٹ نہیں کروا رہے ہیں، اور اسی طرح اپنا ملنا جلنا اور انہوں نے جو کمیونٹی میں جانا انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے، جس کے نتیجے میں وہ خود تو متاثر ہیں ہی، لیکن بہت سے دیگر لوگوں کو بھی وہ متاثر کر رہے ہیں۔ اور ڈاکٹرز کا یہ بھی کہنا ہے کہ ظاہر ہے اومیکرون کو اتنا سیویئر نہیں ہے، اتنا مہلک نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے اس کا انفیکشن ریٹ بہت زیادہ ہے، ایک سے دوسرے فرد کو بہت تیزی سے منتقل ہوتا ہے، لیکن اگر اس کا انفیکشن ریٹ اسی طرح تیزی سے دوسروں کو یہ منتقل ہوتا رہا، متاثر کرتا رہا، تو ظاہر ہے اسپتالوں پر لوڈ بڑھے گا، جو بعد میں اموات میں اضافے کا سبب بھی بنتا ہے۔ ہم نے 2 روز قبل دیکھا جو کراچی میں صرف جو ہے وہ 17 افراد جو تھے وہ کرونا وائرس کے نتیجے میں انتقال کر گئے، جبکہ ملک بھر میں یہ تعداد 23 تک پہنچ گئی تھی۔ تو اسی طرح اچانک سے جو ہے یہ جو اموات کا ریشو ہے بڑھ جاتا ہے کرونا وائرس کے نتیجے میں۔ تو ڈاکٹر سے کیا ہے کہ یہی کہنا ہے کہ احتیاط کے نتیجے میں ہم اس وائرس سے محفوظ رہ سکتے ہیں، کیونکہ اب ہم نے یہ دیکھا کہ جو چھوٹی عمر کے جو بچے ہیں وہ بھی اس وائرس کے نتیجے میں متاثر ہو رہے ہیں، تو اس لیے احتیاط بہت ضروری ہے۔ سب سے بڑھ کر اگر آپ کو بخار ہے تو آپ خود کو آئسولیشن میں رکھیں، خود کو گھروں پر رکھیں، باہر نکلنے سے گریز کریں، کیونکہ آپ کی چھوٹی سی غلطی بہت سے دوسرے لوگوں کو کرونا وائرس میں مبتلا کر رہی ہے۔ تو یہ تھی اب تک کی معلومات۔ اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمیں پیغام بھیجیے، اور مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے سما.TV۔